बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद अस्सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, पाकिस्तान के हालात तो गड़बड़ थे ही, दुनिया के हालात ख़तरे में पड़ गए। तीसरी आलमी जंग का ख़तरा पैदा हो गया। पाकिस्तान में भी रेड अलर्ट, और रूस ने अमेरिका को धमकी दे दी। सलामती कौंसल नाकाम, दुनिया होश के नाखून ले। ये तमाम बातें क्या हैं? किसी से ढकी छुपी नहीं, क्योंकि जिस तरह दमिश्क में ईरान के जर्नलों को मारा गया था, उस पर ईरान ने बाकायदा कहा था कि हम इसका बदला लेंगे। और अब भी ईरान का ऐलान यही है कि हमने बदला ले लिया। अगर इसराइल ने दोबारा कोई कार्रवाई की तो फिर बात आगे बढ़ेगी, वरना हमारा हदफ पूरा हो गया। जो हमने कहा था वो कर दिया, बदला हमने ले लिया। अभी कहाँ तक हुआ, क्या नहीं हुआ, कैसे हुआ? ड्रोन हमला हुआ, 200 ड्रोन, और उनको फिर उर्दन के रास्ते में गिराया भी गया। तो ईरान ने साफ कह दिया कि जो साथ देगा फिर हम उसके भी नया हदफ उर्दन भी हो सकता है। अब मामला सीधी सीधी आ गई कि कौन से ममालिक किसका साथ देंगे और क्या होगा। और ट्रम्प ने कहा है कि जनाब जो बाइडन भी होश करें, ये ऐसी आलमी जंग की तरफ जा रहे हैं हालात कि फिर हमारा अपना खात्मा भी मुश्किल, मतलब खात्मा जो है यानी वजूद जो है ख़तरे में पड़ जाएगा और हमारी बचत मुश्किल हो जाएगी। उनका कहना ये है, सदर बाइडन को धमकी देते हुए उन्होंने ये कहा है ट्रम्प ने कि अगर मैं होता तो यूक्रेन वाला भी हमला न करता। और रशिया ने कहा है कि जनाब अगर इससे आगे बढ़े, बाज़ हद अदब बहुत हो गई, फ़लस्तीनियों पे जो जुल्म हो रहा है वो हो रहा है, बड़ा बर्दाश्त कर लिया। अब अगर ईरान पर कोई करने की कोशिश की गई या इसराइल की हिमायत में अमेरिका बहादुर ने कोई कदम उठाया तो फिर मैं ईरान देने वाला। तो भाईन, इन मामलात में मसाइल क्या हो गए? मुआशी सूरत हाल मज़ीद गड़बड़ होगी। दुनिया में पहले ही महंगाई का तूफ़ान है, पाकिस्तान पहले ही मुश्किलात में फंसा हुआ है। लगता है इस मामलात मज़ीद गड़बड़ होने वाले हैं, लिहाजा रेड अलर्ट पाकिस्तान में भी जारी हो गया। फोर्सेस को भी अलर्ट कर दिया गया, तीनों मुसल्लह अफवाज को कि जनाब अपनी अपनी सरहदों की फिक्र करो, हालात ख़राब हो रहे हैं, और ख़ास तौर पर ईरानी सरहद की तरफ से भी, ताकि कोई मसला, कोई ऐसा वाक़या ना हो। लेकिन बहरहाल हमें कोई ऐसा ख़तरा नहीं, ताहम जब मुआशी बुरान में, अदम सियासी इस्तेकाम में, तो फिर हमारे लिए तो हर मसला जो है वो मसला बन सकता है। तो ये मामला जो है ये गड़बड़ हैं। तो इसके लिए रेड अलर्ट जारी किया पाकिस्तान की हुकूमत ने, और वज़ीर आज़म लाहौर से अपनी मसरूफियात छोड़ के सीधा चले गए अपना इस्लामाबाद, और वहाँ सर जोड़ के बैठे हैं। तमाम ऑफिसर्स को बुला लिया गया, तलब कर लिया गया, महकमाती जो छुट्टी थी कैंसिल कर दी गई है, यानी बाकायदा एक हंगामी सूरत हाल है। पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ किया कि जनाब सलामती कौंसल जो नाकाम हुई है, और सलामती कौंसल की नाकामी की वजह से अब होश के नाखून पूरी दुनिया को लेना पड़ेंगे, वरना दुनिया जंग की आग में धकेल दी जाएगी। गलती किसकी है किसकी नहीं है सबको पता है। इसराइल जो कुछ कर रहा है फ़लस्तीन के साथ, बहुत कुछ हो गया। इतने लोगों की इस हालत में शहादतें, और फिर बाकायदा उन पर निहत्थे लोगों पर हमला आवरी, और कोई अक़वाम मुत्तहिदा बड़े अदारे जो है कुछ करने को तैयार नहीं। तो ये बदमाशी थी इसराइल की। लेकिन इसराइल ने अगली बदमाशी का जब कदम उठाया तो ईरान ने उसका जवाब दिया, और ईरान अब भी कह रहा है कि हम जवाब देंगे, क्योंकि जब उन्होंने दमिश्क में हमला किया सफारत खाने पर ईरानी, तो उन्होंने कहा था कि हम इसका बदला लेंगे, और उन्होंने कहा था हम टाइम पे लेंगे और हदफ पे देंगे, और हमारे निशाने हदफ पे जाएंगे। और वो कह रहे हैं कि हमने अपना हदफ हासिल कर लिया। ये अलग बात है कि इसराइल मानने को तैयार नहीं, लेकिन जो उसकी इंटरनेशनल मीडिया पे जो वीडियोस नज़र आई उसमें सब भागते दौड़ते घबराए नज़र आ रहे हैं इसराइली भी कि ये क्या हो गया, क्योंकि एक नया दरवाज़ा खुल गया। बड़ी दूर के 6 घंटों का सफ़र करके गए ड्रोन, और ड्रोन भी कौन से थे? 200 ड्रोन खुदकश हमला, यानी वापस नहीं उन्हें आना था, उन्हें वहीं तबाह हो जाना था। और इसके बाद की कार्रवाई क्या होगी इसकी भी उसने धमकी दे दी है कि हम हर चीज़ के लिए तैयार हैं। हालात बहुत ख़राब हैं दुनिया के, और मुआशी हालात भी दुनिया की भी ख़राब है। तो अगर ऐसा ही हुआ तो फिर ईरान ने पहले भी एक जहाज़ भी इसराइल का कब्ज़ा किया हुआ है, मुतहदा अमारात से 80 किलोमीटर दूर उसे कब्ज़ा करके अपनी तरफ ले गए।
اور دوسرے معاملات جو ہیں وہ بڑھتے ہی جا رہے ہیں، کیونکہ اسرائیل کو ہوش کے ناخون لینے پڑیں گے۔ ان کے ابا حضور نے ان سے کہا ہے کہ صبر کریں، اب کوئی حرکت نہیں کرنی، یعنی امریکہ بہادر نے بھی اسرائیل کو منع کیا کہ کوئی نئی کارروائی نہیں کرنی کہ معاملات مزید خراب ہو جائیں۔ لیکن جو بائیڈن جو کچھ بھی کر لے، معاملات جو ہیں وہ ان کے قابو میں بھی نہیں۔ اسرائیل جس جگہ پھنس گیا ہے اور جس طرح وہ غزہ میں سارے چھوڑ کے بھاگا ہے وہاں سے، اب کیونکہ جب اس پہ حملہ ہوا تو غزہ میں خالی کر کے بھاگا ہے، تو غزہ کے لوگ جو بچے ہیں، گنتی کے لوگ اب بچے ہیں، بہت انہوں نے قبرستان بنا دیا تھا پورا، تو انہوں نے سکھ کا سانس یقیناً لیا ہوگا کیونکہ یہ الٹے پاؤں بھاگے ہیں۔ تو یہ معاملات جو ہیں یہ سب کے سامنے ہیں۔ تو پاکستان میں جو ریڈ الرٹ ہوا وہ یہی ہے کہ اپنی منصوبہ بندی کریں، اپنے معاملات دیکھیں۔ ابھی سعودی وفد نے بھی 16 تاریخ کو یہاں آنا ہے ایک بڑے معاہدے کے لیے، جس کے ہم امید لگا کے بیٹھے تھے، 7 ارب کی سرمایہ کاری کی بات، تو وہ معاملہ بھی ہونا ہے۔ لیکن ان حالات میں جب مشرق وسطیٰ کے حالات میں افراتفری پھیل جائے اور وہاں حالات خراب ہو جائیں تو پھر تو معاملہ گڑبڑ ہوگا۔ اب ایران، عراق، لبنان، شام یہ سب اکٹھے ہیں، کیونکہ سب جو ہیں امریکہ بہادر اور ان کے ساتھیوں کے نشانے پر تھے اور کہیں نہ کہیں ان کو نقصان پہنچایا گیا۔ اب وہ سب کے سب جو ہیں، حزب اللہ ہو یا حوثی ہو، یہ سب کچھ جو وہ سب ہے۔ لبنان میں بھی مطلب وہاں سے بھی سب کچھ جو ہے وہ ایران کی حمایت میں موجود ہے، لیکن اردن سے باقاعدہ اسرائیل کی حمایت کی گئی۔ تو نکاح ہو سکتا ہے کہ ہمارا اگلا ہدف اردن ہو، یعنی اسلامی ملک سے ٹکرا جائے۔ حالات یہاں تک ہو گئے یہودی لابی کے چکر میں، یہودیوں کے مفادات میں۔ تو پاکستان کو اپنے مفادات میں فیصلے کرنے ہیں کہ کسی کی لڑائی نہیں لڑنی، اپنے حالات بہتر کرنے کے لیے کیا کرنا ہے۔ اور اس وقت چاہیے کہ جو سیاسی عدم استحکام ہے اس میں بھی یعنی فرنٹ فٹ پہ آئیں سارے سیاستدان اور مل کے اس پہ فیصلہ کریں، بیٹھیں اور مفاہمتی بات کریں، قومی سلامتی کی بات کریں۔ لیکن تحریک انصاف کے پیارے جو ہیں، حامی جو ہے، وہ یہ کہتے ہیں جناب اس کا ایک ہی حل ہے کہ عمران خان کو جیل سے نکالیں اور فوری طور پہ اقتدار دے دیں تو یہ سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ حالانکہ اس جنگ کا اور ان حالات کا ان کے دور دور تعلق نہیں ہے۔ لیکن محبت ہوتی، محبت سچیاں ہوں تو پھر سارا کچھ ایسے ہی لگتا ہے کہ ایک ہی مسیحا ہے۔ تو مسیحا جو ایک نہیں ہے، حکومت بھی ایک پارٹی نہیں چلا سکتی، اسی لیے اتحادی حکومت بنی ہے۔ اور آئندہ بھی الیکشن ہوگا تو جو ہمارے پاکستانی حالات ہیں اس میں اتحادی حکومت ہی بنے گی۔ ماضی میں بھی جو عمران خان کی تھی وہ بھی اتحادی حکومت تھی، تو حالات اس حد تک بگڑے ہوئے ہیں، اکیلا کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ معاشی عدم استحکام ہو، اس کو خاتمہ ہو، یا سیاسی عدم استحکام، لیکن جب قومی سلامتی کی باری آئے تو سب کو تمام مفادات اٹھا کے بالائے طاق رکھ کے اکٹھے ہو کے بیٹھنا پڑے گا۔ کیوں کہ اگر خطرہ ہے، دنیا محسوس کر رہی تھی اسی عالمی جنگ کا، تو پھر ہمیں بھی تو سوچنا ہوگا کہ اگر خدا نہ خواستہ انشاءاللہ نہیں ہوگا، لیکن اگر خدا نہ خواستہ ہوا تو ہم کہاں ہوں گے، کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہمارا گروپ کیا، کیونکہ 2 حصوں میں تقسیم ہوگا، دنیا 2 حصوں میں تقسیم ہوگی، ایک تو رشیا، چائنا اور جنوبی افریقہ وغیرہ ہوں گے، یا پاکستان کدھر جائے گا کدھر نہیں جائے گا۔ پاکستان کے دوست جو ہیں وہ چین بھی ہے، رشیا سے بھی تعلقات اچھے ہیں، اور پھر امریکہ بہادر بھی کہتے ہیں کہ دوستی ہمارے ساتھ قائم رکھو، چاہے جس حد تک رکھو۔ تو بڑا اہم فیصلہ ہوگا، اس کے لیے جناب کی ریڈ الرٹ جاری ہوا، اسلام آباد میں خصوصی اجلاس ہو رہے ہیں اور اس میں فیصلہ کیا جائے گا مستقبل کا۔ لہٰذا باقی چیزوں کو پس پردہ چھوڑ دیں، پس پشت ڈال دیں اور قومی سلامتی کی بات کریں، اور ہر ایسا کام کریں جس سے پاکستان کی قومی سلامتی میں استحکام پیدا ہو اور پاکستان کے معاملات میں معاشی بحران کا خاتمہ اور دوسری چیزیں جو ہیں وہ انٹرنیشنلی ہوں گی، لیکن اس کے ساتھ جو ہم لوگ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں وہ اپنا کریں۔ آج اتنے، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔